نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ربي زدني علما اللهم فقهنا في الدين आमीन या रब्बुल आलमीन। आज हम सूरह अल-बकरा की आयत नंबर 166 से लेकर 168 तक हम करेंगे। अच्छा कुरान में ठहरा कर देखते हैं। 166 पहले देखते हैं। 166 में जो इख्तलाफ है वो है बिही मुल असबाब पर इख्तलाफ बन रहा है। बसरी और याकूब को पढ़ना है बिही मिल असबाब, हमजा के साए खल्फुल आशिर को पढ़ना है बिहू मुल असबाब और बाकी तमाम कुरा को पढ़ना है बिही मुल असबाब। साकिन मौसूल भी है इधर और नकलुल हरका भी इधर बन रहा है। और यहाँ पर वही इख्तलाफ है जो कि युरीहिमुल्लाहु में भी यही वाला इख्तलाफ है, लेकिन याकूब हा और मीम दोनों पर दम्मा देंगे। और इस तबर्रा पर बसरी, हिशाम, हमजा, किसाई और खल्फुल आशिर का इदगाम होगा। तो अब हम चलते हैं। हम पहले कानून के लिए पढ़ते हैं। इज़ तबर्रा अल्लज़ीना तुबिउ मिनल्लज़ीना तबअू वरअउल अज़ाब वतक़त्तअत बिहिमुल अस्बाब। वर्ष के लिए नकल हरका भी होगी बिहिमुल अस्बाब। याकूब के लिए बिहिमिल अस्बाब। बसरी इदगाम करके आएंगे और कहेंगे बिहिमिल अस्बाब। इत्तबर्रा अल्लज़ीना तुबिउ मिनल्लज़ीना तबअू वरअउल अज़ाब वतक़त्तअत बिहिमिल अस्बाब। शाम बिहिमुल अस्बाब। हमजा नकलुल हरका करेंगे बिहुमुल बिहुमुल अस्बाब। हमजा का सकता बिहुमुल अस्बाब। किसाई बिहुमुल अस्बाब। तो यहाँ पर हमारी तमाम वजूह कंप्लीट हुई आयत नंबर 166 की। अब हम आते हैं 167 की तरफ। यहाँ पर जो हमारे पास इख्तलाफ है वो मिन्ना पर हम पहला वक्फ करेंगे। तबर्रा ऊपर मद्दे बदल है, मिन हम पर मीमुल जमा है, लऊ अन पर नकलुल हरका भी है और साकिनुल मफसूल भी है। तो पहले हम कानून के लिए पढ़ते हैं। वक़ाल अल्लज़ीना इत्तबअू लौ अन्न लना कर्रतन फनतबर्रअ मिनहुम कमा तबर्रऊ मिन्ना मिनहुम कमा तबर्रऊ मिन्ना। वर्ष की नकलुल हरका वक़ाल अल्लज़ीना इत्तबअू लौ अन्न लना कर्रतन फनतबर्रअ मिनहुम कमा तबर्रऊ मिन्ना कमा तबर्रऊ मिन्ना कमा तबर्रऊ मिन्ना। वक़ाल अल्लज़ीना इत्तबअू लौ अन्न लना कर्रतन फनतबर्रअ मिनहुम कमा तबर्रऊ मिन्ना। बल्कि खलफ का यहाँ पे सकता होगा जी वो तो मुतवी उनके साथ मुवाफिक हो जाएंगे। उसके बाद आयत के अगले हिस्से में युरीहिमुल्लाहु वाला इख्तिलाफ आ रहा है। बसरी को युरीहिमिल्लाहु पढ़ना है, हमजा के साई याकूब और खल्फुल आशिर को युरीहुमुल्लाहु पढ़ना है और बाकी तमाम कुरा को युरीहिमुल्लाहु पढ़ना है। हम पहले आते हैं कानून के लिए पढ़ते हैं। मिनन नारी पर वर्ष की तकलील है, बसरी और दूरी के साई का इमाला है और वमा हम पर मीमुल जमा है, आमाल हम पर भी मीमुल जमा है। तो कानून का अदम सिला कज़ालिक युरीहिमुल्लाहु अमालहुम हसरातिन अलैहिम वमा हुम बिखारिजीन मिनन नार।
ورش کی تکلیل من النار. قالون کا صلہ يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار. بصری آئیں گے كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار. حمزہ آ جائیں گے، علیہم کہیں گے. كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار. أبو الحارث حسرات عليهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار. پوری کسائی کا مالا وما هم بخارجين من النار. آیت نمبر 167 کمپلیٹ ہوئی. اب ہم آیت نمبر 168 کی طرف آتی ہیں. اس میں بھی جو اختلاف ہے وہ نافع، بزی، بصری، شعبہ، حمزہ اور خلف العشر کو پڑھنا ہے خطواتن، یعنی طوا کو انہوں نے ساکن کر دینا ہے. تو ہم پہلے قالون کے لیے پڑھتے ہیں، انہوں نے طوا کو ساکن کرنا ہے، اور باقی مد منفصل ہے، میم الجمع والا اختلاف ہے، اور نقل الحرکہ ہے. تو قالون کے لیے دیکھتے ہیں. یا ایہا الناس کلوا مما فی الارض حلالا طیبا ولا خطوات الشیطان انہ لکم عدو مبین. صلہ انہو لکم عدو مبین. کنبل کسر کے ساتھ خطوات پڑھیں گے. یا ایہا الناس کلوا مما فی الارض حلالا طیبا ولا خطوات الشیطان انہ لکم عدو مبین. قالون کا توسط، پہلے عدم صلہ کے ساتھ پھر صلہ کے ساتھ. یا ایہا الناس کلوا مما فی الارض حلالا طیبا ولا خطوات الشیطان انہ لکم عدو مبین. انہ لکم عدو مبین. شامی آئیں گے. حلالا طیبا ولا خطوات الشیطان انہ لکم عدو مبین. متوی سکتہ لے کر آئیں گے. کلوا مما فی الارض حلالا طیبا ولا خطوات الشیطان انہ لکم عدو مبین. ورش طول اور نقل الحرکہ کریں گے اور خطوات پڑھیں گے. یا ایہا الناس کلوا مما فی الارض حلالا طیبا ولا خطوات الشیطان انہ لکم عدو مبین. خلف سکتہ کے ساتھ عدم غنہ لائیں گے. فی الارض حلالا طیبا ولا خطوات الشیطان انہ لکم عدو مبین. خلات غنہ کے ساتھ آئیں گے. حلالا طیبا ولا خطوات الشیطان انہ لکم عدو مبین. خلات عدم سکتہ کے ساتھ اور غنہ کے ساتھ. فی الارض حلالا طیبا ولا خطوات الشیطان انہ لکم عدو مبین. اس کے ساتھ ہی آیت نمبر 168 بھی ہماری مکمل ہوئی.
आपने देखा स्क्रीन पर आपके सामने तमाम वजूह इख्तलाफात लिखे हुए आ रहे हैं। उम्मीद है आपको दोहराई करने में आसानी होगी। वाखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।